अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इमाम मेहदी सीरीज़ की एक और वीडियो लेकर हाजिर हूँ। पिछली वीडियोस में मैंने आपको सिलसिलावार बताया था कि किस तरीके से इमाम दुनिया में गायब हैं, किस तरह ग्रेट डिसेप्शन से हमें बचना है, किस तरह CIA और दीगर एजेंसीज उन्हें तलाश कर रही हैं, उनकी फ़ाइल बनाई हुई है, बाकायदा CCTV कैमरास के ज़रिए उन्हें तलाश किया जा रहा है और किस तरह से जो है साबूत सकीना की तलाश जारी है। आधा यरूशलेम खोद डाला है, पूरी सीरीज़ है। अगर आप नहीं देखी तमाम वीडियोज़ देखें। बहरहाल आज की वीडियो में आपको बताऊँगा वो कौन से 30 असहाब हैं, कौन से 30 लोग हैं जो इमाम के साथ मौजूद होते हैं उनकी दिलजोई के लिए। जैसा कि फरमान है कि 30 लोग उनकी दिलजोई के लिए मौजूद होते हैं हर वक्त। यानी इमाम जब से गायब हैं, ग़ैबत कुबरा शुरू हुई, उसके वक्त से इमाम कहा जाता है, आमतौर पर लोग कहते हैं कि तन्हा हैं इस सेंस में कि उम्मत उनके साथ नहीं है, लेकिन वो उम्मत के साथ हैं। उनके गुनाहों को देखते हैं, गिरिया करते हैं, अहले बैत के गम में गिरिया करते हैं, लेकिन ये कि वो मौजूद हैं और साथ ही साथ 30 अफराद उनकी दिलजोई के लिए मौजूद हैं। 30 मोमिनीन, 30 उनके करीबी अंसार होते हैं हर दौर में। फिर उनमें से जिसका इंतकाल होता है, इमाम उसे उसका जनाजा पढ़ाते हैं, दफन करते हैं। फिर 30 लोग, 30 की तादाद का आज मैंने पढ़ा है कि बरकरार रहती है। ये 30 लोग होते हैं जो इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के करीब मौजूद होते हैं, जानिसार होते हैं, उनके साथ नमाज पढ़ते हैं, उनके साथ गुफ्तगू करते हैं। और इसके साथ साथ एक और बात भी है कि कुछ नेक जिन्नात औलिया हैं, जिन्नात भी इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के पास विजिट करते हैं, उनसे पैगामात लेते हैं, दुनिया में जिन्नात की अक़वाम तक पहुँचाते हैं, उनका मैसेज, उनसे राब्ते में रहते हैं, उनके काम करते हैं। और साथ ही साथ कुछ मलाइका भी नाजिल होते हैं, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम से राब्ते में रहते हैं। और इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम जो है उनके बारे में मैं अगली वीडियोज़ में बताऊँगा कि वो किस तरह जवान है, उसकी साइंटिफिक रीज़न क्या है, उनका क्या एहतमाम खुदा ने किया है कि वो मुस्तकिल जवान है। अगर आप वीडियोज़ मेरी नहीं देखेंगे तो आप बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक से आप महरूम रह जाएंगे। तो बात यह है कि अलग टॉपिक है, लेकिन मैं आपको ये बता रहा हूँ कि 30 जो लोग हैं उनका क्या क्राइटेरिया है। देखिए, कम से कम 30 लोग वो होते हैं जिसके बारे में कहा गया है कि उनके शिया जो हैं उस शियात होने के क्राइटेरिया पे पूरा उतरते हैं, अहले ईमान होते हैं। इसकी कई मिसालें लोग बयान करते हैं कि जब एक शिप जा रहा था अटलांटिक की तरफ, तो उसने उन लोगों ने रिवायत किया कि कुछ लोग बर्फ़ के एक ग्लेशियर के ऊपर नमाज पढ़ रहे थे। उस ग्लेशियर पर टेम्परेचर माइनस कुछ होगा, -10 या 15 होगा, लेकिन उस ग्लेशियर पर लोग आराम से नमाज पढ़ रहे थे। एक शख्स इमामत करवा रहा था, बाकी लोग नमाज पढ़ रहे थे पीछे। वो कौन लोग थे? इसी तरह दीगर वाक़यात मिलते हैं कि इमाम दुनिया भर में जाते हैं, तिजारत करते हैं, बाज़ारों में फिरते हैं, कपड़ा ख़रीदते हैं, चीज़ें ज़रूरियात की खरीदते हैं। यानी ही इज़ अ ह्यूमन बीइंग। इमाम जो हैं नूरानी हस्ती हैं, लेकिन एक ह्यूमन भी हैं, ज़रूरियात हैं, और उन ज़रूरियात को पूरा करने की मार्केट का विज़िट करते हैं। आम इंसानों में चलते फिरते हैं, लोग पहचान नहीं सकते क्योंकि लोगों की अकल पर, आंख पर पर्दा डाला हुआ है। वो नज़र आते हैं और दूसरा, लेकिन लोग उन्हें पहचानते नहीं, लेकिन वो दुनिया में फिरते हैं। 30 लोग उनके साथ होते हैं, दिलजोई करते हैं जहाँ वो मौजूद हैं। जिस तरह मक्का में, ये अरब में एक पहाड़ी थी, वहाँ से एक हस्ती गुजर रही थी, उनसे पूछा, उन्होंने कहा कि यहाँ एक शख्स, तन्हा शख्स अब यहाँ रहेगा, उसके लिए सुकून का सामान फराहम किया जाएगा, उस पहाड़ी पर क़याम होगा। इसी तरह से कहा जाता है कि जज़ीरतुल खिज़रा पर मौजूद है। अलग टॉपिक, अलग वीडियोस पे बनेगी। मुख्तसरन मैं आपको ये बताऊं कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की जो ज़ात है वो अगरचे खुदा से लगाव रखती हैं, इबादत में मशगूल रहते हैं, लेकिन साथ साथ वो गैबी तौर पर दुनिया में विज़िट भी करते हैं और कुछ हस्तियाँ उनसे राब्ते में रहती हैं और उनके जनाब खिज़र अलैहिस्सलाम उनसे मुलाकात करते हैं और हज़रत खिज़र से भी उनका राब्ता रहता है, पैगाम आते हैं, क्योंकि हज़रत खिज़र एक टाइम ट्रेवलर है, मेरा ख्याल है। उन्हें वक्त का गवाह बनाकर किसी खास मकसद से भेजा गया है और एंड में इस्लाम की तकमील का भी वो मुशाहिदा फरमाएंगे। खिज़र से उनका राब्ता रहता है। इसी तरीके से कि जो जिन्नात हैं, मखसूस जिन्नात का क्या क्राइटेरिया, कौन से नेक जिन्नात होते हैं इमाम मेहदी की खिदमत जाते हैं, यानी कि मुत्तकी, परहेजगार, जाफर जिन जैसे जिन्नात होते होंगे, उससे भी हायर लेवल के कि जो जाकर इमाम मेहदी के हुजूर हाजिर होते हैं, उनसे मैसेज लेते हैं, मलाइका भी आते हैं। कुछ इंसान ऐसे भी हैं, कुछ मुज्तहिदीन के बारे में कहा जाता है कि उनसे राब्ते में रहते हैं। कईयों की मुलाकातों का हवाला किताबों में दर्ज है। मसलन एक मुज्तहिद को आपने अकीक यमनी की अंगूठी गिफ्ट की थी और उसके अलावा और बहुत से वाक़यात मिलते हैं तारीख़ में। मस्जिद कूफा वो मकाम है जहाँ पर अक्सर इमाम को देखा गया है, कसरत से अगर कहीं देखा गया वो मस्जिद कूफा है। मस्जिद कूफा में कई लोगों ने मुलाकात का हवाल बयान किया है कि मस्जिद कूफा में आप तशरीफ़ लाते हैं, मकाम इमाम मेहदी अलैहि मकाम इमाम ज़मान मौजूद है, तो वो वहाँ पर तशरीफ़ लाते हैं। इसके अलावा करबला में हर साल 10 मुहर्रम को आपकी ज़ात मौजूद होती है। इसी की तलाश के लिए उन्होंने कैमरेस के ज़रिए सर्विलेंस जारी है, निशानियों से पता लगाया जा रहा है। और साथ ही साथ
حج ہر سال فرماتے ہیں. ہر سال حج کے موقع پر آپ مکہ میں موجود ہوتے ہیں, تمام رسومات حج کی, مناسک حج ادا کرتے ہیں. تو اس 30 اصحاب بھی یقیناً اس حج کی رسم میں آپ کے ساتھ ہوتے ہوں گے, یا کربلا کی زیارت میں ساتھ ہوتے ہوں گے. وہ تمام شخصیات آپ کے ہمراہ ہوتی ہوں گی, یا آپ جہاں آپ نے قیام فرمایا ہے. کیونکہ ایک تاجر کا احوال بیان کیا گیا کہ وہ تاجر امام مہدی سے ملنے کے لیے آیا غیبت کبریٰ میں. اسے ایک دوست, ایک اور امام کے قریبی شخصیت جو شاید انہیں 30 میں سے کوئی ہوں گے, وہ لے کر آئے. تو وہ تاجر تھا. آتے آتے وہ ذہن میں یہ بھی سوچتا رہا میرا بزنس کیا ہوگا, میرا کاروبار, میرا سامان, ایسا سوچتے. جب ایک خیمے میں لایا گیا, ایک جنگل میں موجود ایک خیمے میں کہا گیا کہ ادھر امام ہے. خیمے میں گیا تو امام غائب تھے, نظر نہیں آ رہے تھے. اور آواز آئی کہ اس شخص سے کہہ دو, تاجر سے, کہ اپنی تجارت جا کر کرے, اس کے دل میں تجارت ہے, ہم نہیں ہیں. 40 لوگ آپ سے ملتے ہیں, لیکن 30 لوگ ہر دور میں خالص ترین ہوتے ہوں گے جو امام کی خدمت میں 10% حاضر رہتے ہیں. کوئی خادم ہوں گے, ملازمت بھی کرتے ہوں گے, وہاں پر کام کاج کرتے ہوں گے, اور ساتھ ہی ساتھ دوست احباب بھی ہوں گے, ان سے گفتگو کرتے ہوں گے, اور امام سے لیکچر لیتے ہوں گے. امام لیکن پھر بھی ایک تکلیف دہ سچویشن ہے کہ 30 لوگ بھی ایک ایک کر کے انتقال کر جاتے ہیں, اور ان کی جگہ پہ 30 لوگ نہیں آتے ہیں. امام کو ان کی جدائی کا غم بھی سہنا پڑتا ہے, انہیں یاد کرتے ہوں گے. تو ایک مشکل ترین زندگی اگر ہیومن ہسٹری میں کسی کی ہے تو امام مہدی علیہ السلام کی, کہ وہ 1000 سال سے بھی زائد عرصے سے خاموشی سے دنیا کا تماشا دیکھ رہے ہیں. دنیا میں ظلم ہو رہا ہے, ناانصافی, اور وہ کوئی انٹرپٹ نہیں کر سکتے, انٹروین نہیں کر سکتے, اور صرف اپنے اینڈ ٹائم کا ویٹ کر رہے ہیں کہ جب وہ دنیا میں آئیں گے اور عالمی حکومت قائم کریں گے اور ایک ساتھ انتقام لیا جائے گا. اور وہ تنہائی برداشت کر رہے ہیں, ماں باپ دنیا سے جا چکے ہیں, ان کے عزیز و اقارب انتقال کر چکے ہیں. وہ 30 اصحاب ایک ایک کر کے انتقال کرتے ہیں, امام انہیں خود دفناتے ہیں جنازہ پڑھ کر. ان کی جدائی کا غم بھی, کتنے 100 لوگوں کا غم دلوں میں لیے بیٹھے ہیں امام. یہ بات ابھی تک غیر واضح ہے کہ یہ 30 لوگ جو ہیں دنیا کے کس خطے سے تعلق رکھتے ہیں. میرے خیال میں مختلف اقوام کے لوگ ہوتے ہوں گے, جو چنے ہوتے ہوں گے, مومنین خالص ہوتے ہوں گے, جو امام کی خدمت میں رہتے ہیں. جب ایک شخص ساری زندگی, بڑے بڑے مومنین ہم نے دیکھا ساری زندگی عبادت میں وقت گزارتے ہیں, مجاہدے کرتے ہیں, زیارتیں کرتے ہیں, گناہ کبیرہ سے پرہیز کرتے ہیں, وہ بھی امام کی خدمت میں ایک دفعہ بھی حاضر نہیں ہو سکتے. تو یہ کس لیول کے لوگ ہوتے ہوں گے 30, کہ جو مستقل اپنی ساری زندگی امام کی خدمت میں وقف کر دیتے ہیں, انہیں شرف اور اعزاز حاصل ہوتا ہے. یقیناً اس کرائٹیریا اور میرٹ پر پورا اترتے ہیں. جیسے ایک واقعہ ملتا ہے, میں ذکر کروں گا, پورا سنیے گا, کہ ایک شخص کے بارے میں بات کی, بڑا نیک انسان تھا اور تاجر تھا. غلام ملا, بار بار ایک چیزیں لے کر جاتا. اس نے کہا تو پرسرار ہے, تو بتا کون ہے. آخر اس نے بتایا کہ امام مہدی علیہ السلام کا میں غلام ہوں, ان کے لیے چیزیں لے کر جاتا ہوں. تو اس نے کہا کہ میں ریکویسٹ کرو کہ میں بھی امام مہدی سے ملنا چاہتا ہوں. اس تاجر نے کہا. غلام نے کہا اچھا میں اگلے ہفتے آؤں گا, بتاؤں گا. اب وہ 1 ہفتہ بیت گیا, وہ تاجر انتظار کرتا رہا. جب وہ 1 ہفتے کے بعد تاجر نے دیکھا غلام آیا, اس نے جلدی سے پوچھا کیا بتائیں. امام نے فرمایا کہ میسج, اس غلام نے کہا کہ امام کا میسج ہے کہ اگرچہ تیرا رزق پاک ہے, تو گناہوں سے بچتا ہے, تو عبادات میں کوتاہی نہیں کرتا, لیکن ابھی بھی تو اس قابل نہیں ہے کہ مہدی ورحق کی, امام وقت کی زیارت کر سکے. یعنی یہ کتنا سخت کرائٹیریا ہے دوستو امام کے. اور ہم دنیا کے گناہوں میں, ہم سمیت, مجھ سمیت لوگ مبتلا ہیں, عام زندگی گزار رہے ہیں, اور ہم نے سوچا ہی نہیں کہ ہم زیارت کریں. میرے خیال میں, میرے نزدیک یہ ہے کہ صرف یہ عبادت نہیں کافی, تڑپ ہونا ضروری ہے. جیسے کہ موچی کے پاس امام تشریف لاتے تھے ہر جمعرات کو, اور اس نے کہا, اس سے پوچھا امام نے کہ اگر میں اگلی دفعہ ایک دفعہ نہ ہوں تو کیا ہوگا. اس موچی نے کہا کہ میں مر جاؤں گا. تو امام نے فرمایا ہم اسی لیے تمہارے پاس آتے ہیں. تو میرے خیال میں بیسیکلی عشق امام اور تڑپ ہونا ضروری ہے, اور جب تڑپ ہوگی تو گناہوں سے خود ہی نفرت ہوگی, اور لذات دنیاوی میں دل نہیں لگے گا. اور جب امام وقت سے لگاؤ ہو جاتا ہے تو پھر دنیا کی محبت دل سے نکل جاتی ہے, دکھاوا, ظاہریت اور عیش نفس پرستی, یہ سب کچھ نکل جاتی ہے. تو میرے خیال میں جب تک آپ اس طرف نہیں آئیں گے, اور جب تک اپنی روحانیت کو خالص نہیں کریں گے, میری طرح کی عام زندگی گزاریں گے, تو ہم لوگ ان کی زیارت سے کیسے شرفیاب ہوں گے. لیکن اگر پھر بھی کسی پر نظر کرم ہو جائے تو وہ زیارت کر سکتے ہیں. البتہ یہ کہ وہ 30 لوگ جو ہر وقت امام کی خدمت میں موجود رہتے ہیں, ان کی دلجوئی کے لیے کہ اللہ کی طرف سے انتظام ہے کہ وہ تنہائی محسوس نہ فرمائیں, تو پھر ان 30 لوگوں کا جو لیول ہے وہ کیا ہوگا, اور وہ کون ہوں گے. ابھی تک ان کے نام کبھی نہیں پتا, ہر دور میں ہوتے ہیں, اور جنات بھی اس کے علاوہ ملنے جاتے ہیں, ملائکہ ملنے جاتے ہیں. اس کی تفصیل کبھی پڑھی میں نے تو میں آگوش گزار کروں گا, لیکن اگلی ویڈیوز میں اس سے مزید انٹرسٹنگ ٹاپکس آنے والے ہیں انشاءاللہ. تو ہمارے چینل سے بنے رہیے گا.